बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब कोई इंसान गुनाह के बाद शर्मिंदा होता है, अल्लाह के आगे रोता है, गिड़गिड़ाता है, अस्तगफार करता है, तो अल्लाह उस इंसान को क्या जवाब देता है? कभी आपने सोचा कि एक इंसान गुनाहों में डूबा हो, दिल पर बुराइयों की स्याह परत चढ़ चुकी हो, मगर सिर्फ एक मुख्तसर सा जुमला अस्तगफिरुल्लाह उसकी तकदीर बदल सकता है। वो शख्स जो अल्लाह से दूर हो चुका हो, जिसका नाम नेक लोगों में लिखा जाना बंद हो गया हो, जिसके अमाल नामे में नाफरमानियों का अनबार हो, वो अगर दिल से एक बार अस्तगफिरुल्लाह कह दे तो जमीन व आसमान की ताकतें उसके हक में बदल सकती हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या हर इस्तगफार इसी तरह असर रखता है? क्या जबान से अदा होने वाले ये अल्फाज वाकई अल्लाह के यहां कबूल हो रहे हैं, या फिर वो हवा में तहलील होकर कहीं गुम हो रहे हैं? अगर अल्लाह किसी बंदे का इस्तगफार कबूल फरमा ले तो उसकी जिंदगी में कुछ निशानियां जरूर जाहिर होती हैं, ऐसी निशानियां जो किसी भी इंसान को यह समझा सकती हैं कि अब वह अल्लाह की रहमत के साये में आ चुका है। ये सोचने की बात है कि इस्तगफार में ऐसी क्या कुव्वत है जो किसी इंसान की जिंदगी का रुख बदल सकती है। दर हकीकत इस्तगफार महज अल्फाज नहीं, बल्कि एक ऐसी रूहानी चाबी है जो किस्मत के दरवाजे खोल देती है, जो मुसीबतों को हटा देती है, जो बिगड़े हुए नसीब को संवार देती है। अगर ये सही नीयत के साथ किया जाए तो ये वो अमल है जो फकीरों को बादशाह बना देता है, बीमारों को शिफा देता है और गुनहगारों को वली बना देता है। लेकिन सवाल फिर वही है, आप कैसे जानेंगे कि आपका इस्तगफार कहीं ऐसा तो नहीं कि आप जुबान से अस्तगफिरुल्लाह कहते जा रहे हैं मगर आसमान के दरवाजे अब भी बंद हैं? अगर अल्लाह किसी के इस्तगफार को कबूल कर ले तो उसकी जिंदगी में 5 बड़ी तब्दीलियां आती हैं, ऐसी निशानियां जो किसी भी शख्स को वाज़ेह तौर पर बता देती हैं कि वो अल्लाह की रहमत में दाखिल हो चुका है। ये निशानियां आम नहीं, बल्कि वही निशानियां हैं जो अंबिया और औलिया की जिंदगी में जाहिर होती रही हैं। वही निशानियां जिनकी बदौलत अल्लाह ने कितने ही मुजरिमों को मुआफ करके अपनी कुर्बत अता की और कितने ही बदबख्तों को हिदायत के नूर से नवाजा। अगर आपको यकीन आ जाए कि आपका इस्तगफार कबूल हो चुका है तो आपकी रातें बदल जाएंगी, आपकी दुआएं फिजा में भटकने की बजाय अर्श तक जा पहुंचेंगी और जमीन व आसमान की बरकतें आप पर बरसने लगेंगी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो 5 निशानियां कौन सी हैं? अगर आप वाकई अपने इस्तगफार की कबूलियत की हकीकत जानना चाहते हैं, अगर आप अपने दिल में इस सवाल का जवाब चाहते हैं कि क्या मेरा इस्तगफार अल्लाह के यहां कबूल हो चुका है, तो इन 5 निशानियों को समझना आपके लिए जरूरी है। इस्तगफार कबूल होने की 5 निशानियों में सबसे पहली निशानी, दिल का बोझ हल्का हो जाना। कभी आपने महसूस किया कि बाज औकात दिल पर एक अजीब सा बोझ होता है, बेचैनी होती है और अंदर एक इज़्तिराब सा होता है, जैसे कुछ चीज हमें अंदर ही अंदर खा रही है। ये वो कैफियत है जो गुनाहों का बोझ दिल पर डाल देती है, क्योंकि हर गुनाह एक अंधेरा है जो हमारी रूह को जकड़ लेता है। लेकिन जब कोई शख्स सच्चे दिल से अस्तगफिरुल्लाह पढ़ता है और अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, तो सबसे पहली तब्दीली जो उसकी जिंदगी में आती है वो ये है कि उसका दिल हल्का हो जाता है। एक नाकाबिल बयान सुकून और राहत महसूस होने लगती है। वो जो पहले हर वक्त बेचैन और अफसुर्दा रहता था, अचानक उसे सुकून महसूस हो जाता है, जैसे किसी ने दिल का बोझ उतार दिया हो। ये इसलिए होता है कि इस्तगफार गुनाहों की वो जंजीरें काट देता है जो इंसान को अंदर से जकड़ कर रखती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इंसान गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह धब्बा बन जाता है। अगर वो तौबा व इस्तिगफार कर ले तो वो धब्बा मिट जाता है, और अगर गुनाह पर कायम रहे तो वो धब्बा और बढ़ता रहता है, यहां तक कि पूरा दिल स्याह हो जाता है। जब अल्लाह किसी बंदे का इस्तिगफार कबूल कर लेता है तो सबसे पहले उसके दिल को साफ कर देता है, उस पर सुकून नाजिल कर देता है और वो अपने अंदर एक रोशनी और ताजगी महसूस करता है, जैसे वो दोबारा पैदा हो गया हो। अगर आपने भी कभी इस्तगफार किया हो और इसके बाद अपने दिल में रोशनी, सुकून और हल्कापन महसूस किया हो, तो समझ लें कि यह पहला इशारा है कि अल्लाह ने आपके इस्तगफार को कबूल फरमा लिया है। लेकिन अगर आपने इस्तगफार किया और अब भी दिल पर वही बोझ है, वही बेचैनी, वही इज़्तिराब,
तो शायद अभी आपकी तौबा में वह इखलास नहीं आया जो मतलूब है। लिहाजा इस कैफियत को परखें और अपने दिल की हालत को देखें, क्योंकि इस्तगफार की कबूलियत की सबसे पहली निशानी दिल का हल्का हो जाना और गुनाहों के बोझ का कम हो जाना है। इस्तगफार कबूल होने की 5 निशानियों में से दूसरी निशानी रिज्क में बरकत और आसानियां। कभी ऐसा हुआ है कि आप मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन बरकत नजर नहीं आ रही? रिज्क कम होता जा रहा है, काम में रुकावटें आ रही हैं और ऐसा लग रहा है जैसे हर चीज रुक सी गई हो, तो जान लें कि यह गुनाहों की नहूसत की वजह से हो सकता है। कुरान में अल्लाह ने वाज़ेह तौर पर फरमाया, और तुम अपने रब से इस्तगफार करो, बेशक वो बड़ा बख्शने वाला है। वो तुम पर आसमान से मूसलाधार बारिश बरसाएगा और तुम्हें माल और औलाद से नवाजेगा और तुम्हारे लिए बागात उगाएगा और तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। यानी इस्तगफार करने से न सिर्फ गुनाह मुआफ होते हैं बल्कि अल्लाह रिज्क के दरवाजे भी खोल देता है। यही वजह है कि जब किसी का इस्तगफार कबूल हो जाता है तो उसकी जिंदगी में बरकतें उतरना शुरू हो जाती हैं। पहले रिज्क जो तंग लगता था वो आसान हो जाता है। पहले जो मेहनत बेनतीजा लगती थी वो फायदा देने लगती है। अगर कारोबार में नुकसान हो रहा था तो वो संभलने लगता है। अगर नौकरी में रुकावटें आ रही थीं तो मौके पैदा होने लगते हैं। हत्ता कि बाज़ औक़ात अचानक ऐसे ज़राए से रिज्क आना शुरू हो जाता है जिसका इंसान ने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होता। ये सब इस्तगफार की बरकत से होता है, क्योंकि अल्लाह जब किसी का इस्तगफार कबूल कर लेता है तो उसके लिए रिज्क के दरवाजे खोल देता है, मुश्किलात को आसान कर देता है और उसे ऐसी जगहों से रिज्क अता करता है जहां से वो सोच भी नहीं सकता। अगर आपने इस्तगफार किया और देखा कि आपकी माली परेशानियां कम हो रही हैं, जिंदगी में आसानियां पैदा हो रही हैं, रिज्क में इजाफा हो रहा है, तो ये एक मजबूत निशानी है कि अल्लाह ने आपके इस्तगफार को कबूल कर लिया है। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो रहा तो शायद अभी और इखलास की जरूरत है, मजीद दिल की गहराइयों से तौबा की जरूरत है, क्योंकि अल्लाह की रहमत बहुत वसी है। बस इसको पाने के लिए सही तरीके से अल्लाह के दर पर झुकना जरूरी है। इस्तगफार कबूल होने की 5 निशानियों में से तीसरी निशानी बुरे कामों से नफरत और नेक कामों की तरफ रगबत। अगर कोई शख्स इस्तगफार करता है मगर फिर भी उसका दिल गुनाहों की तरफ माइल रहता है तो समझ लें कि उसका इस्तगफार अभी मुकम्मल असर नहीं दे रहा। लेकिन जब अल्लाह किसी का इस्तगफार कबूल कर लेता है तो सबसे बड़ी तब्दीली ये आती है कि उसका दिल बुराइयों से खुद ब खुद मुतनफ्फिर होने लगता है और नेकियों की तरफ झुकाव बढ़ने लगता है। वो जो पहले गुनाह को मामूली समझता था, अब उसे वही गुनाह एक खौफनाक चीज लगने लगता है। जो पहले नमाज में सुस्ती करता था, अब नमाज उसके दिल की राहत बन जाती है। जो पहले फजूल बातों में वक्त जाया करता था, अब कुरान और जिक्र की महफिल उसके लिए सबसे बड़ी नेमत लगने लगती हैं। ये इसलिए होता है कि जब इस्तगफार कबूल हो जाता है तो अल्लाह दिल को पाक कर देता है, उसकी इस्लाह फरमा देता है और उसे तकवा की रोशनी से नवाज देता है। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जो लोग हमारी राह में कोशिश करते हैं हम जरूर उनके लिए अपने रास्ते खोल देते हैं। यानी जब कोई बंदा इस्तगफार करता है और अल्लाह उसे मुआफ कर देता है तो उसे सिर्फ मुआफी नहीं मिलती बल्कि अल्लाह उसे नेक बनने की तौफीक भी अता फरमा देता है। अगर आपने इस्तगफार के बाद महसूस किया कि आपका दिल गुनाह से नफरत करने लगा है, नेकियों की तरफ बढ़ने लगा है और आपकी तबीयत खुद ब खुद अच्छे कामों की तरफ माइल होने लगी है, तो ये तीसरी वाज़ेह निशानी है कि अल्लाह ने आपका इस्तगफार कबूल कर लिया है। लेकिन अगर इस्तगफार के बाद भी वही पुरानी आदतें कायम हैं, गुनाह आपके दिल को लुभा रहे हैं और नेकियों में सुस्ती महसूस हो रही है, तो शायद इस्तगफार में मजीद इखलास और कोशिश की जरूरत है, क्योंकि जब अल्लाह किसी को मुआफ करता है तो वो उसकी जिंदगी बदल कर रख देता है। इस्तगफार कबूल होने की 5 निशानियों में से चौथी निशानी, दुआ की कबूलियत और अल्लाह की कुर्बत का एहसास। कभी ऐसा हुआ है कि आपने कोई दुआ मांगी और वो बार बार रद्द होती रही? आपने रातों को जाग कर इल्तिजाएं की मगर आसमान से कोई जवाब न मिला। बाज़ औक़ात ऐसा महसूस होता है कि हमारी दुआएं किसी रुकावट में फंस गई हैं, जैसे आसमान के दरवाजे बंद कर दिए गए हों। लेकिन जब अल्लाह किसी का इस्तगफार कबूल कर लेता है तो इसकी सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि उसकी दुआएं फौरन या तेजी से कबूल होने लगती हैं। पहले जो दुआ महीनों सालों से नामकबूल लग रही थी वो अचानक पूरी होने लगती है और ऐसा महसूस होता है कि अब अल्लाह करीब आ चुका है, जैसे हर दुआ बेराह रास्त सुनी जा रही हो।
یہ اس لیے ہوتا ہے کہ گناہ دعاؤں میں رکاوٹ بنتے ہیں اور استغفار وہ طاقتور عمل ہے جو ان رکاوٹوں کو توڑ دیتا ہے۔ یعنی جب ہم استغفار کرتے ہیں اور اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے تو اس کے بعد ہماری دعاؤں کو رد کرنے والی تمام دیواریں گر جاتی ہیں اور اللہ ہماری التجاؤں کو قبول کرنے لگتا ہے۔ استغفار در حقیقت وہ راستہ صاف کر دیتا ہے جس پر چل کر ہماری دعائیں عرش الہی تک پہنچتی ہیں۔ اگر آپ نے استغفار کیا اور دیکھا کہ آپ کی دعائیں اب تیزی سے قبول ہو رہی ہیں، آپ کی التجائیں زیادہ مؤثر ہو چکی ہیں اور اللہ کی قربت کا احساس دل میں بڑھ گیا ہے، تو یہ ایک مضبوط نشانی ہے کہ اللہ نے آپ کی توبہ قبول کر لی ہے۔ لیکن اگر اب بھی دعائیں بے اثر لگ رہی ہیں تو شاید ابھی استغفار کو مزید اخلاص اور سچائی کے ساتھ کرنے کی ضرورت ہے۔ نمبر 5، استغفار قبول ہونے کی 5ویں نشانی مشکلات اور پریشانیوں کا ختم ہو جانا۔ کبھی ایسا محسوس ہوا کہ زندگی کو ہر طرف سے مشکلات نے گھیرا ہوا ہے؟ ہر کام میں رکاوٹ، ہر منصوبے میں ناکامی، ہر راستے میں پریشانیاں۔ بعض اوقات ایسا لگتا ہے کہ قسمت ہمارے خلاف ہو گئی ہے، جیسے ہر دروازہ بند ہو چکا ہو۔ لیکن جب کوئی شخص خلوص دل سے استغفار کرتا ہے اور اللہ اس کے استغفار کو قبول کر لیتا ہے تو سب سے بڑی تبدیلی جو آتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کی زندگی کی مشکلات آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہیں۔ پہلے جو رکاوٹیں راستہ روک رہی تھیں وہ خود بخود ہٹنے لگتی ہیں۔ پہلے جو حالات پریشان کر رہے تھے وہ آسان ہونے لگتے ہیں اور ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے زندگی میں ایک نئی روشنی آ گئی ہو۔ یہ اس لیے ہوتا ہے کہ گناہ صرف آخرت میں نہیں بلکہ دنیا میں بھی مصیبتیں لاتے ہیں اور استغفار ان مصیبتوں کو دور کر دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور اللہ ان پر عذاب نازل کرنے والا نہ تھا جب تک کہ وہ استغفار کرتے رہیں۔ یعنی جب بندہ استغفار کرتا ہے تو اللہ اس پر آنے والی مصیبتوں کو روک دیتا ہے اور جو مشکلات پہلے سے آ چکی ہیں انہیں بھی آسانیوں میں بدل دیتا ہے۔ اس لیے جو لوگ دل سے استغفار کرتے ہیں ان کی زندگی میں سکون، آسانیاں اور کامیابیاں خود بخود آ جاتی ہیں۔ اگر آپ نے استغفار کے بعد محسوس کیا کہ پہلے جو مشکلات آپ کو گھیری ہوئی تھیں وہ کم ہو گئی ہیں، آپ کے کام آسان ہونے لگے ہیں اور پریشانیاں ختم ہو رہی ہیں، تو یہ واضح نشانی ہے کہ اللہ نے آپ کا استغفار قبول کر لیا ہے۔ لیکن اگر اب بھی زندگی میں وہی پریشانیاں برقرار ہیں تو شاید ابھی توبہ میں مزید اخلاص اور مستقل مزاجی کی ضرورت ہے، کیونکہ جب اللہ کسی کا استغفار قبول کر لیتا ہے تو وہ نہ صرف آخرت کو سنوارتا ہے بلکہ دنیا کی مشکلات کو بھی ختم کر دیتا ہے اور اسے ایک نئی زندگی عطا کر دیتا ہے۔ محترم ناظرین، کبھی ایسا محسوس ہوا ہے کہ آپ نے کوئی ایسا گناہ کر لیا ہے جس کے بعد واپس پلٹنے کا کوئی راستہ نہیں بچا؟ دل شرمندگی سے بھر گیا ہو، روح بے چین ہو اور لگے کہ اللہ اب کبھی معاف نہیں کرے گا۔ لیکن جان لیجئے، اللہ کی رحمت کبھی بند نہیں ہوتی۔ وہ اپنے بندے سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے، اور جب کوئی انسان گناہ کے بعد روتا ہے، تڑپتا ہے، اللہ کے آگے گڑ گڑاتا ہے تو اللہ اسے دھتکار نہیں دیتا بلکہ رحمت کے دروازے اور وسیع کر دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اتنے گناہ کرو کہ زمین و آسمان کی ساری خلائیں بھر دو لیکن اللہ سے معافی مانگو تو وہ تمہیں معاف کر دے گا۔ یعنی اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ کوئی گناہ، چاہے وہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ جب بندہ گناہ کے بعد اللہ کے حضور حاضر ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، دل میں شرمندگی ہوتی ہے اور زبان پر استغفار ہوتا ہے تو اللہ کہتا ہے، میرے بندے، تو نے آخرکار مجھے پہچان لیا تو میرے در پر واپس آ گیا، اور مجھے یہی تو پسند ہے۔ اللہ کو اپنے بندوں کی توبہ اتنی محبوب ہے کہ وہ خود فخر کے ساتھ فرشتوں سے کہتا ہے، دیکھو میرا بندہ میرے پاس پلٹ آیا، میں نے اسے معاف کر دیا۔ یہ دنیا کے بادشاہوں کی طرح نہیں ہے کہ اگر کوئی مجرم معافی مانگنے آئے تو اسے شک کی نگاہ سے دیکھا جائے یا سزا میں کمی تو ہو مگر ماضی کا داغ باقی رہے۔ نہیں، اللہ تو وہ بادشاہ ہے جو معافی مانگنے والے کو نہ صرف معاف کرتا ہے بلکہ اس کے گناہ نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مگر جو توبہ کرے، ایمان لے آئے اور نیک عمل کرے تو اللہ ان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا، نہایت مہربان ہے۔ یعنی جب بندہ رو کر، گڑ گڑا کر اللہ سے معافی مانگتا ہے
تو اللہ صرف یہ نہیں کہتا کہ جا میں نے تجھے معاف کر دیا، بلکہ وہ کہتا ہے کہ جا میں نے تیرے گناہ بھی مٹا دیے اور جو گناہ کیے تھے انہیں نیکیوں میں بدل دیا۔ یہ اللہ کی محبت کا کمال ہے کہ وہ صرف بخشش نہیں دیتا بلکہ عزت بھی عطا کر دیتا ہے، پاکی بھی عطا کر دیتا ہے اور بندے کو پہلے سے زیادہ قریب کر لیتا ہے۔ وہ جو گناہ کر کے اللہ سے دور ہو چکا تھا، جب روتے ہوئے اللہ کے در پر آتا ہے تو اللہ اس کی دعا کو رد نہیں کرتا بلکہ اسے اپنے قریب کر لیتا ہے اور کہتا ہے، اے میرے بندے، اگر تو دوبارہ بھی گناہ کر لے اور پھر بھی سچے دل سے میرے پاس آ جائے تو میں پھر بھی تجھے معاف کر دوں گا۔ انسان مایوس ہو سکتا ہے، معاشرہ اسے دھتکار سکتا ہے، لوگ اس کے ماضی کو یاد رکھ سکتے ہیں، لیکن اللہ کبھی بھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا۔ شیطان چاہتا ہے کہ وہ انسان گناہوں کے بعد مایوس ہو جائے، سوچے کہ اب اس کا کوئی راستہ نہیں بچا، لیکن اللہ قرآن میں صاف صاف کہتا ہے، کہہ دو اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہوں، بے شک اللہ سب گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، وہ سب سے زیادہ بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ جب بندہ شرمندگی کے ساتھ اللہ کو پکارتا ہے، دل میں خوف ہوتا ہے، آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، زبان پر استغفار ہوتا ہے، تو اللہ اس کے آنسو کو ضائع نہیں کرتا۔ وہ فرشتوں سے کہتا ہے، دیکھو میرا بندہ مجھے کیسے یاد کر رہا ہے، میں نے اسے معاف کر دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو اپنے بندے کی توبہ اس سے زیادہ پسند ہے جتنا کوئی مسافر خوش ہوتا ہے جس کی اونٹنی گم ہو گئی ہو اور پھر اچانک اسے واپس مل جائے۔ یعنی اللہ انتظار میں ہوتا ہے کہ بندہ واپس آئے، اور جب وہ آ جاتا ہے تو اللہ اسے اتنی خوشی سے معاف کر دیتا ہے جیسے کوئی مسافر اپنی گمشدہ زندگی کو دوبارہ پالے۔ تو اگر آپ نے کبھی گناہ کیا ہے اور اب دل میں شرمندگی ہے، آنکھوں میں ندامت کے آنسو ہیں اور اللہ کے سامنے جھکنا چاہتے ہیں، تو جان لیں کہ اللہ کہہ رہا ہے میرے بندے، میں تجھے کبھی مایوس نہیں کروں گا، بس ایک بار سچے دل سے میری طرف پلٹا، میں تجھے اپنی رحمت میں ڈھانپ لوں گا۔ اللہ سے معافی مانگنے والے کبھی نامراد نہیں ہوتے اور وہ اللہ کی محبت میں لپٹ جاتے ہیں، اور وہی لوگ اللہ کے سب سے خاص محبوب بندے بن جاتے ہیں۔ اے اللہ ہر اس شخص کو سکون عطا فرما جو اپنی حالت کسی کو بتانے سے قاصر ہے۔ اے میرے پروردگار، تو ہر انسان کی روح کے اندر کی اذیتوں کو جانتا ہے۔ اے میرے اللہ، ہر بے سکون دل کو سکون عطا فرما اور اپنی خاص رحمتوں سے نواز دے۔ آمین یا رب العالمین۔ ویڈیو کو شیئر کیجئے اور استغفار کا یہ خوبصورت پیغام لوگوں میں عام کیجئے۔ جزاک اللہ۔